बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमाम हुसैन रदियल्लाहु अन्हु ने बचपन से एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबुल हारिथ था। अरबी में हारिथ शेर को कहा जाता है। एक बार हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु खुतबा दे रहे थे। इसी दौरान कुछ लोग दौड़ते हुए हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु के पास आए। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने पूछा तो उन्होंने कहा, या अली, एक शेर आपकी तरफ आ रहा है। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, बैठ जाओ, ये शेर किसी को कुछ नहीं करेगा। हजरत अली की बात अभी ख़त्म नहीं हुई थी कि एक बहुत बड़ा शेर ने हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु के कदमों पे अपना सर रख के सलाम किया। उसके बाद उस शेर ने चंद दिन का अपना बच्चा हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु के खिदमत में पेश किया। शेर ने अपनी जुबान में अली रदियल्लाहु अन्हु से कहा कि मैं इस बच्चे का बाप नहीं, इसकी माँ हूँ। इस बच्चे का बाप मर चुका है। शेरनी ने हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु से कहा, मैं चाहती हूँ कि ये पल कर जवान भी हो जाए और महफूज भी रहे। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मुतमईन होकर चली जाओ, ये मेरा वादा है, इसे यतीमी का एहसास नहीं होगा। मैं ये बच्चा उसे दूंगा जो यतीमों की परवरिश कर सकता हो। उस शेरनी ने कहा, हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु वो कौन है जो हैवानों को भी यतीमी का एहसास होने नहीं देता है। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है, यतीमों की उससे अच्छा परवरिश कोई नहीं कर सकता। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ए हुसैन, इस शेर के बच्चे को तुम ले जाओ। इमाम हुसैन ने उस चंद दिन के बच्चे को उठाया, उसके सर पर शफकत से हाथ फेरा और फरमाया, आज से इसका नाम अबुल हारिथ है। अबुल हारिथ की बचपन से ही इमाम हुसैन से दोस्ती हो गई। वो हर जगह इमाम हुसैन के साथ रहता था। उस शेर को इमाम हुसैन से इंतहाई मोहब्बत और अकीदत थी। जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु के पास आए और कहने लगे, या अली, अब ये शेर बड़ा हो चुका है, हम लोगों को इससे खौफ आता है कि कहीं ये हम लोगों को नुकसान ना पहुंचा दे। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु घर तशरीफ लाए और इमाम हुसैन से कहने लगे, बेटा, अरब के लोग कह रहे हैं कि अबुल हारिथ जवान हो चुका है, अब इससे हमें खतरा है। बेटा हुसैन, अबुल हारिथ को आज़ाद कर दो। ये सुनकर इमाम हुसैन की आंखों में आंसू आ गए। वो अली रदियल्लाहु अन्हु की तरफ देखकर मुस्कुराए और अपने बाबा जान की गर्दन पर बाहें डालकर फरमाने लगे, जी बाबा जान, जैसे आपका हुक्म। इसके साथ ही इमाम हुसैन के आंसू उनके रुखसारों पे आ गए। इमाम हुसैन ने फरमाया, बाबा जान, आज का दिन निकाले, कल अबुल हारिथ आपको नजर नहीं आएगा। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने पूछा कि बेटा हुसैन, आज का दिन क्या करोगे? इमाम हुसैन रोकर फरमाने लगे, बाबा जान, बाहर शाम हो गई है, ये वक्त किसी को बाहर निकालने का नहीं। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु इमाम हुसैन को सीने से लगा लेते हैं। इमाम हुसैन जब तहज्जुद के वक्त शेर को खाना देने गए तो अबुल हारिथ ने कहा, आज इतनी जल्दी? तो इमाम हुसैन ने सारी बातें अबुल हारिथ को बताई। अबुल हारिथ ने कहा, ठीक है, मैं चला जाऊंगा, लेकिन एक शर्त है, एक दफ़ा मुलाकात ज़रूर हो। रिवायत के अंदर है, इमाम हुसैन ने फरमाया कि तारीख याद रखना, 10 मुहर्रम 61 हिजरी, मैदान करबला के टिले के पास से तुम्हें एक आवाज़ आएगी, बस उस आवाज़ पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अबुल हारिथ ने कहा, वो आवाज़ कौन देगा, आप? तो इमाम हुसैन ने फरमाया, नहीं। तो अबुल हारिस ने कहा, आपके भाई अब्बास? इमाम हुसैन ने फरमाया, नहीं। फिर इमाम हुसैन रोए और फरमाने लगे, मेरी 4 साल की बेटी सकीना तुम्हें आवाज़ देगी या मेरी माँ फिजा तुम्हें आवाज़ देगी? आज भी करबला मुअल्ला में वो मकाम मौजूद है जहाँ खड़े होकर बीबी फिजा ने अबुल हारिथ शेर को आवाज़ दी थी। जब इमाम हुसैन ने अबुल हारिथ को आज़ाद किया तो उन्होंने फरमाया कि ए अबुल हारिथ, तुम मुल्क के इराक में चले जाओ, वहाँ पे नैनवा का एक जंगल है, उस जंगल का बादशाह शेर मर चुका है, तुम वहाँ चले जाओ और वहाँ पर जाकर बादशाही करो। इमाम हुसैन का हुक्म मानकर अबुल हारिथ मदीना से चला गया। वो आशूर की शाम थी जब इमाम हुसैन शहीद हुए। इमाम हुसैन की शहादत के बाद शोर गुल मच गया।
عمر ابن سعد لائن کا حکم تھا کہ امام حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑائے جائے اور لاش مبارک کو پامال کر دیا جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت برپا ہو گئی۔ جیسے یہ اعلان ہوا تو بی بی فضا حضرت بی بی زینب کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اے میری پاک سیدہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے کہ اس کی کشتی ٹوٹ گئی۔ وہ کشتی کا ایک لکڑی کا سہارا لے کر ایک جزیرے میں پہنچا۔ اس ویران جزیرے میں اس نے ایک شیر کو دیکھا۔ وہ شخص شیر کو کہنے لگا کہ مجھے اذیت مت دینا، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہوں۔ تو اس شیر نے جیسے ہی اس صحابی کی بات سنی، اسے مارنے کی بجائے اسے صحیح راستے پر لے گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں بھی ایک شیر رہتا ہے، آپ مجھے اجازت دیجئے میں اس شیر کے پاس جا کر اسے بلاتی ہوں اور ظالموں کے ارادے سے اسے آگاہ کرتی ہوں۔ بی بی فضا جنگل کی طرف جانے لگی اور وہ ابو الحارث کہہ کر شیر کو آواز دینے لگی۔ جیسے ہی بی بی فضا کی آواز بلند ہونے لگی تو شیر چندی گھڑی میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے ابو الحارث، کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ ظالم امام حسین کے جسم مبارک کو پامال کرنا چاہتے ہیں اور لاش کو پامال کرنے کے بعد یہ لوگ گھوڑے کی ٹاپوں سے ان کی لاش کو ناقابل شناخت بنانا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر وہ شیر ابو الحارث بی بی فضا کے ساتھ آ گیا اور مقتل میں پہنچ کر امام حسین کی لاش کے پاس بیٹھ گیا۔ مقتل کی کتابوں میں ہے کہ اس شیر ابو الحارث نے خون امام حسین سے اپنی پیشانی رنگین کی اور روتا رہا۔ جب کوفی لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر امام حسین کی لاش کو پامال کرنے آئے تو دیکھا کہ ایک شیر موجود ہے۔ گھوڑے وہاں نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگ گئے۔ سواروں نے بھی پلٹ کر نہ دیکھا۔ جب اس واقعے کی عمر بن سعد کو خبر ملی تو وہ لائن کہنے لگا کہ اس بات کو کسی پر ظاہر نہ کرنا، یہ ایک فتنہ ہے۔ بی بی فضا نے شیر کی آنے کی خبر بی بی زینب کو سنائی اور اس طرح لاش اتھر پامال ہونے سے محفوظ رہی۔ کچھ لوگوں نے روایت کی ہے کہ بی بی فضا نے شیر ابو الحارث کو امام حسین کا لاش ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا، کیونکہ یزیدی فوج نے لاش اقدس پہ گھوڑے دوڑا کر پامال کر دیا تھا، اور وہ گھوڑے اواچے کے نام سے مشہور تھے، جنہوں نے اپنے ٹاپوں سے نبی کے نواسے امام حسین کے جسم مبارک کو رون ڈالا تھا۔ اس کا ذکر مقتل کی کتاب ریاض القدوس میں موجود ہے۔ مقتل کی کتاب ریاض القدوس میں صفحہ نمبر 325 سے 326 پر یہ واقعہ درج ہے۔